हजरत इमाम मेहदी के बारे में किस्से कहानियां बड़े सारे सुने हैं, पर एग्जैक्टली उनका इतिहास है क्या, ये पहली बार सुनने जा रहे हैं। एटलीस्ट मैं तो पहली बार सुन रही हूँ, हो सकता है आपने पहले सुना हो, बट दिस वीडियो इज अ डिटेल्ड वन विच एवरीबॉडी हु हैव अ ईमान शुड वॉच। अस्सलामु अलैकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और वीडियो के टाइटल में ये भी लिख रखा है इमाम मेहदी का इस दुनिया में आना क्यों जरूरी है। देखिए, फॉर ऑल द नॉन मुस्लिम्स एंड इवन मुस्लिम पीपल हु हैव नॉट एक्सप्लोर्ड दैट मच ऑफ इस्लाम, मैं थोड़ा सा ये डिस्क्रिप्शन देना चाहती हूँ कि जैसे जब हम बहुत ज्यादा तकलीफ में होते हैं तो हम कहते हैं ना, हे भगवान हमें मदद भेजो, वैसे ही मदद करने के लिए इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा, यानी कि वो प्रकट होंगे। और हर एक रिलीजन के अंदर इसकी अलग एक्सप्लेनेशन दे रखी है। जैसे कि मेरी परवरिश एक सनातन परिवार में हुई है, तो मैं आपको बता दूं कि ये युग जो चल रहा है इसे कलयुग कहते हैं, और ये कहा जाता है कि एक दिन कलयुग का बहुत भयानक अंत होगा, जिसे इस्लाम में कयामत कह के डिग्निफाई किया जाता है। बड़े बड़े सनातन गुरु ये भी क्लेम करते हैं कि कलयुग की अगर शुरुआत ऐसी है तो सोचिए अंत कितना भयावह होगा। एंड दैट सर्टेनली इज ट्रू। और सनातन में कहा जाता है कि कल की अवतार जरूर से होगा। वैसे ही मुसलमान मानते हैं कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जरूर से आएंगे। शैतान जब पूरी तरीके से हावी हो जाएगी ये दज्जाली ताकतें, तो अल्लाह मदद तो भेजेंगे ही, तब सारे जुल्मियों का अंत हो जाएगा। यही हमें सनातन बताता है और यही इस्लाम। और अगर आपके दिल में नफरत है किसी भी रिलीजन को लेकर के, तो काइंडली आप ये वीडियो देखना बंद कर दीजिए। अरे आप गए नहीं, इसका मतलब आप एक प्यार भरे इंसान हैं। आपका बेहद स्वागत है इस बेहतरीन पेशकश में। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील फॉर आवर डियर पैलेस्टीनियन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बहुत बड़ा सवाल कि इमाम मेहदी कौन है और ये इस दुनिया में कब आएंगे और इनका इस दुनिया में आना क्यों जरूरी है और मुसलमानों से इनका रिश्ता क्या है। बहुत ही अहम सवाल है जिसका जवाब आपको शुरू से जानना होगा, तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। इसलिए रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो देखिएगा, आधा अधूरा देखकर ना जाएं, पूरी देखकर जाएं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने आज से करोड़ों साल पहले इस दुनिया को बनाया और साथ ही साथ इस दुनिया के ख़त्म होने का टाइम भी फिक्स कर दिया। इस दुनिया को बनाने के बाद वक्त बहुत तेज़ी से गुजरता गया और वक्त के साथ साथ ज़माने भी बदलते गए और इस दुनिया के अंदर बहुत सारी कौमें आबाद हुई और अपने अपने वक्त के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार कर इस दुनिया से चली गईं। उन कौमों को बुराई के रास्ते से बचाने और सही रास्ता दिखाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला अपने प्यारे पैगंबरों को भेजता रहा। इस तरह उन कौमों की तरफ जितने भी नबी आए, उन सबों ने अपनी अपनी उम्मत को क़यामत से डराया और क़यामत आने से पहले उसकी तैयारी करने का हुक्म दिया। यहाँ तक कि फिर आखिरी ज़माना आया और इस दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। मेरे दोस्तों, याद रहे कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हैं और हम उनकी आखिरी उम्मत हैं। इनके बाद ना तो कोई नबी आएगा और ना ही कोई नई उम्मत बनेगी, बल्कि क़यामत तक आने वाली हर जानदार हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ही उम्मत कहलाएगी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया कि अल्लाह तबारक व तआला एक है, वो वहदहु ला शरीक है, उसका कोई साथी नहीं, वो अकेला है और हर इंसान को मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और अपने अच्छे बुरे कामों का बदला लेना है और बेशक क़यामत बहुत नज़दीक है। मेरे दोस्तों, क़यामत कब आएगी, ये एक ऐसा डरावना सवाल है जिसको सुनकर हर मुसलमान डर के मारे इसके बारे में जानने की कोशिश करता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि क़यामत कितनी करीब आ चुकी है या फिर क़यामत का ज़माना आ चुका है, इसकी निशानियाँ क्या हैं, ताकि हर मुसलमान अपने आप को इसके लिए तैयार कर सके और उससे पहले ज़ाहिर होने वाले फितनों से खुद को बचा सके। यही वजह है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से क़यामत की निशानियों के बारे में सहाबा इकराम ने पूछा और सहाबा इकराम ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से क़यामत और क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाले फितनों और निशानियों के बारे में पूरी जानकारी हासिल की। दोस्तों, वैसे तो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने
قیامت سے پہلے ظاہر ہونے والی بہت ساری نشانیوں کے بارے میں بتایا ہے، لیکن ان میں کچھ نشانیاں ایسی ہیں جو بالکل قیامت کے قریب ظاہر ہوں گی، جن کو قیامت کی بڑی نشانیاں کہا جاتا ہے، جس سے پتہ چل جائے گا کہ اب قیامت بالکل قریب ہے اور اس کے اندر کوئی شک باقی نہ رہ جائے گا۔ میرے دوستوں، ان بڑی نشانیوں میں سے ایک خاص نشانی جس کے بارے میں ہم جانیں گے وہ ہے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا اس دنیا میں آنا۔ میرے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اس دنیا میں کب آئیں گے اور ان کی پیدائش کس شہر میں ہوگی اور وہ کتنے سال اس دنیا میں رہیں گے اور کتنے سال حکومت کریں گے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی حکومت کے زمانے میں کون کون سے واقعات ظاہر ہوں گے، اور اسی بیچ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں کس طرح آئیں گے، اور حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا اصل نام کیا ہوگا جس سے ان کی پہچان ہو سکے، اور حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کن کی اولاد میں سے ہوں گے۔ میرے دوستو، ان سبھی سوالوں کا جواب قرآن اور حدیث کی روشنی میں آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے، اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو پورا ضرور دیکھیے گا۔ دوستو، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غیب دیکھنے والی آنکھوں نے اس دنیا کے بننے سے لے کر ختم ہونے تک کی ہر چیز کو دیکھا ہے، اور صحابہ اکرام نے قیامت کے نزدیک ظاہر ہونے والی نشانیوں کے بارے میں بتایا ہے، جس میں سے بہت ساری نشانیاں آج کے زمانے میں ظاہر ہو چکی ہیں اور بہت ساری نشانیوں کا ظاہر ہونا ابھی باقی ہے۔ جب یہ ظاہر ہو جائیں گی تو قیامت آ جائے گی، اور قیامت کی انہی نشانیوں میں سے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا دنیا میں آنا بھی ایک نشانی ہے۔ میرے دوستو، امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اور زیادہ جاننے سے پہلے یہ جان لینا ضروری ہے کہ امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا اس دنیا میں آنا طے ہے، اور میرے دوستو، جس نے دجال کی خبر کو جھٹلایا اس نے کفر کیا، اور جس نے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی خبر کو جھٹلایا اس نے بھی کفر کیا۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش مدینہ شریف میں ہوگی، اور آپ اہل بیت میں سے ہوں گے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہوں گے، اور ایک دوسری روایت کے اندر آتا ہے کہ آپ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہوں گے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کا نام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام مبارک محمد پر ہوگا یا احمد پر ہوگا، اور حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کا نام حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے والد کے نام پر ہوگا۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی ان ظاہر ہونے والی نشانیوں کے بارے میں جن سے ان کو آسانی سے پہچانا جا سکتا ہے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کی پیشانی روشن ہوگی اور لمبی خوبصورت ناک ہوگی، اور ان کے دونوں دانتوں کے بیچ تھوڑی گیپ ہوگی، اور وہ ہجرت کر کے ملک شام کی طرف جائیں گے۔ ان کی داڑھی گھنی ہوگی جو نہ زیادہ لمبی ہوگی اور نہ ہی زیادہ پتلی ہوگی، اور ان کی آنکھیں سرمیلی ہوں گی۔ ان کے دونوں کندھوں کے بیچ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرح ایک خاص نشانی ہوگی۔ امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے آنے سے پہلے اس دنیا میں لوگ گناہ اور ظلم کھلے عام کرنے لگیں گے، اور دشمنی اور زلزلے بھی عام ہو جائیں گے۔ اس وقت حرام کاموں کو حلال سمجھا جائے گا۔ پھر جب حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اس دنیا میں آئیں گے تو گناہوں میں پھنسے لوگوں کو نکال کر ان کے بیچ عدل و انصاف قائم کر دیں گے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے تشریف لانے سے زمین اور آسمان والے بہت خوش ہوں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ غریب لوگوں میں مال و دولت بانٹ کر امت محمدیہ کو امیر بنا دیں گے، اور حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزاریں گے۔ آپ غریبوں کا خیال اتنا زیادہ رکھیں گے کہ ایک شخص کی ڈیوٹی لگائیں گے کہ وہ آواز لگائے کہ جسے کسی بھی چیز کی ضرورت ہو وہ میرے پاس آئے اور اپنی ضرورت کی چیز لے جائے۔ آپ کے زمانے میں اس طرح خوشحالی ہوگی کہ اس وقت صرف ایک آدمی آپ کے پاس آئے گا اور اپنی ضرورت کا مال لے کر چلا جائے گا۔ اس ایک آدمی کے علاوہ کوئی بھی شخص ضرورت مند نہ ہوگا۔ میرے دوستو، اس وقت جب اس زمانے کے خلیفہ کا انتقال ہو جائے گا تو اس زمانے میں لوگ ایک دوسرے کے خلاف ہو جائیں گے، یعنی ایک دوسرے کا ویرودھ کریں گے، اور آپ مدینہ کے لوگوں سے نکل کر
मक्का मुकर्रमा की तरफ चले जाएंगे। आपके पास मक्का के लोग आएंगे और आपको निकालने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप इस बात को नापसंद करेंगे, तो वो लोग मकामे इब्राहिमी पर आप रदी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ पर बैत कर लेंगे। हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में आपकी उम्मत के नेक और बुरे लोग इस तरह नेमतों से मालामाल हो जाएंगे जैसा उन्होंने कभी सोचा ना होगा। उन पर इस तरह मूसलाधार बारिश होगी कि बारिश का एक भी कतरा रोका ना जाएगा, और ज़मीन इस तरह फल और अनाज उगाएगी कि जो भी बोया जाएगा सब के सब उग जाएगा। यानी उस वक्त अल्लाह तबारक व ताला उस ज़माने के लोगों को बहुत ही ज़्यादा अनाज और नेमतें देगा। हज़रत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो के इस दुनिया में आने से पहले पूरब की तरफ से एक काले झंडे की फौज निकलेगी, और वो लोग इस ज़मीन पर इस तरह कत्लेआम करेंगे जिस तरह इससे पहले किसी ने ना की होगी। मेरे दोस्तों, हज़रत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो इस दुनिया में 40 साल तक रहेंगे, और जब हज़रत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो को ढूंढने के लिए इराक से एक फौज निकलेगी, तो उनसे अल्लाह तबारक व ताला हज़रत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो को महफूज रखेगा, जबकि वो लश्कर जुल्हुलैफा के चटियल मैदान में पहुंचेगा। मेरे दोस्तों, ये जुल्हुलैफा एक जगह का नाम है जो मदीना मुनव्वरा से 6 मील की दूरी पर है। जब वो फौज उस जगह पर पहुंचेगी तो उनको जमीन में धंसा दिया जाएगा। उनमें से कोई भी एक दूसरे को कयामत तक पहचान ना पाएगा, और उस जमाने में एक ऐसा झगड़ा फसाद जाहिर होगा कि वो हर तरफ फैल जाएगा। उस वक्त आसमान से एक आवाज लगाने वाला ये आवाज लगाएगा और लोगों से ये कहेगा कि घबराओ मत, तुम्हारे पास तुम्हारा अमीर हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो मौजूद हैं, बस तुम लोग इनकी बात मानो और इनकी पैरवी करो। हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो जब इस दुनिया में आएंगे तो आपके सर मुबारक पर अमामा शरीफ होगा, जो कि नबी करीम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस सुन्नत है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने दीन इस्लाम की शुरुआत मुझसे किया और ख़त्म हज़रत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो पर करेगा। उस वक्त 313 लोग इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ पर बैत करेंगे, जिनमें औरतें भी शामिल होंगी। ये लोग हर जुल्म करने वाले से जीत जाएंगे। उस वक्त हर तरफ अदल इंसाफ कायम होगा कि जिंदा लोग अपने मरने वालों के जिंदा होने की ख्वाहिश करेंगे, और जमीन के नीचे वाली चीजें जमीन के ऊपर वाली चीजों से बेहतर और अफजल हो जाएंगी। हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो का वफादार नौजवान तमीमिया नाम का शख्स होगा, जो कि पूरब से जाहिर होगा। इस बीच हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथ ईमान वाले लोग मुल्क शाम के एक मशहूर शहर दमिश्क की जामा मस्जिद में होंगे, और फजर का वक्त होगा तो हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो उन लोगों को फजर की नमाज पढ़ाने के लिए आगे बढ़ेंगे। उसी वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जमीन पर तशरीफ लाएंगे, तो हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर जाए नमाज से पीछे हट जाएंगे, ताकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जाए नमाज पर इमामत करें। और उस वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो के दोनों कंधों के बीच हाथ रखेंगे और उनको हुक्म फरमाएंगे कि आप आगे बढ़कर नमाज पढ़ाइए, आप ही के लिए इकामत कही गई है। तो इस तरह उस वक्त हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और ईमान वाले लोगों की इमामत फरमाएंगे। हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो 3 दिन तक रोम के लोगों से जंग लड़ते रहेंगे और तीसरे दिन जीत हासिल कर लेंगे। इस जंग के बाद वो कुस्तुनतुनिया शहर को भी फतह कर लेंगे। और दोस्तों, हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो रोम शहर को 4 तकबीरों के जरिए फतह करके 6 लाख लोगों को कत्ल करेंगे और बैतुल मुक़द्दस से निकाली गई सारी चीजों को वापस ले लेंगे, जैसे ताबूत सकीना और बनी इसराइल के दस्तरखान, तख्तों का टुकड़ा और हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जुब्बा मुबारक और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा यानी लाठी मुबारक और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मिंबर और मनोसलवा के बर्तन, जिस पर अल्लाह तबारक व ताला ने बनी इसराइल वालों के लिए आसमान से खाना उतारा था। इसके बाद हजरत इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हो उस शहर की तरफ जाएंगे जिसे काते कहा जाता है, जिसकी लंबाई 1000 मील है, चौड़ाई 500 मील, और इस शहर के 360 दरवाजे होंगे
اور اس کے ہر دروازے سے لاکھوں جنگ کرنے والے نکلیں گے۔ مسلمان اس پر 4 تکبیروں کو بلند کریں گے اور اس شہر کے دروازوں کو توڑ دیں گے۔ اس وقت مسلمان وہاں سے بہت سارے مال غنیمت حاصل کریں گے اور پھر وہیں 7 سال کا وقت گزاریں گے۔ اس کے بعد وہاں سے ساری چیزوں کو بیت المقدس کی طرف بھیج دیا جائے گا۔ میرے دوستو، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ جب روم اور قسطنطنیہ شہر کو فتح کر لیں گے تو ان میں سے جو مال غنیمت حاصل ہوا ہوگا اس کو جب مسلمان آپس میں بانٹ رہے ہوں گے تو اس وقت اچانک ایک چیخنے والا شخص آواز دے گا کہ دجال پیچھے تمہارے گھروں میں آ چکا ہے۔ اس وقت سارے لوگ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس اس طرح پناہ لیں گے جیسے شہد کی مکھیاں رانی مکھی کے پاس پناہ لیتی ہیں۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ دنیا کے اندر اس طرح حکومت کریں گے جس طرح حضرت ذوالقرنین علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکومت کی تھی۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت اس دنیا میں 40 سال تک حکومت کریں گے۔ اس وقت یہ زمین اپنے اندر چھپے ہوئے سارے خزانوں کو نکال پھینکے گی۔ میرے دوستو، روایت میں آتا ہے کہ اس زمانے کے اندر جب لوگ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کی نشانی کے بارے میں پوچھیں گے تو حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ پرندوں کو اشارہ کریں گے تو وہ پرندے آ کر حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے سر پر بیٹھ جائیں گے، اور جب لکڑی کو گاڑیں گے تو لکڑی اچانک سے ہرا بھرا درخت بن جائے گا۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ایسا عدل و انصاف قائم ہوگا کہ اس زمانے میں بکری اور بھیڑیا ایک ساتھ چریں گے۔ میرے دوستو، حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ اپنی زندگی کے تمام تر معاملات اور تمام جنگیں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سنت کے مطابق لڑیں گے۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کون ہیں اور ان کا دنیا میں آنا کیوں ضروری ہے اور ان کا مسلمانوں سے کیا رشتہ ہے، آپ کو پوری طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو میرے دوستو، ہمیں اجازت دیجیے، ہم ملیں گے انشاءاللہ تعالی پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے امام مہدی علیہ السلام کو لے کر کے کیوروسٹی تب زیادہ بڑھی جب میں نے فلسطینی بچوں کو سلام یا مہدی یہ پڑھتے ہوئے سنا، اور اس ویڈیو کے اندر وہ بری طریقے سے رو رہے تھے، پکار لگا رہے تھے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام جلد سے جلد اس دنیا میں آ جائیں اور انہیں بچا لیں۔ تو ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ ہمارے فلسطینی بھائی بہن سب محفوظیت کے ساتھ اپنی زندگی ویتیت کریں۔ اور واقعی جب حضرت امام مہدی علیہ السلام آئیں گے نا تو اچھے لوگوں کے لیے وہ اچھا زمانہ ہوگا، کیونکہ تب گناہ اتنا بڑھ جائے گا کہ سب کھلے عام گناہ کر رہے ہوں گے، غلط حرکتیں کر رہے ہوں گے اس لیول پر کہ ابھی ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ آج ہم کو سنائی دیتا ہے نا کہ ابارشنز کتنے عام ہو گئے ہیں، بے حیائی از ویری نارمل، دارو پینا تو ایک اچھا سٹیٹس سمبل لوگ ماننے لگے ہیں۔ تو یہ نشانیاں ہیں، پر جب قیامت آئے گی تو یہ پیک پر پہنچ جائیں گی، اور جتنے ظلمی لوگ ہیں ان کو گھبرانا چاہیے کیونکہ ان کا انت ہو جائے گا، ناش ہو جائے گا۔ تو بہتر ہے کہ قیامت کے آنے سے پہلے ہی ہم ایک اچھے انسان بنے جس کے اندر ڈھیر ساری انسانیت موجود ہے، اور گاڈ پر ہم وشواس کریں، اس ایک کریٹر پر، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ انڈیڈ دس از ٹرو۔ آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کو بہت کچھ سکھا کر کے گیا ہے، اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی آپ کا، میرا، ہم سب کا ایمان تازہ کر کے گیا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے سبھی گھر والوں کا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ دعا کرتے ہیں کہ ایسے ویڈیوز کے ساتھ ہم دوبارہ ملاقات کریں۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔